बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में जुमातुल मुबारक के दिन की 5 ऐसी दुआएं शेयर करूंगी जिनकी बदौलत अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको दुनिया और आखिरत में कामयाबियां ही कामयाबियां अता फरमाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत का बड़ा खास फजल और करम आप पर होगा। और याद रखें, जिस बंदे पर अल्लाह की खास अनायतें होती हैं उस बंदे को दुनिया और आखिरत में किसी चीज की कमी नहीं होती। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जुमातुल मुबारक का दिन बड़ा ही बाबरकत, अजीम और शान और अफजल तरीन दिन है। और इस दिन में जो भी आप जिक्र खुदा करेंगे, जिक्र मुस्तफा करेंगे, उसका आपको अजर सवाब दुगना मिलेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुमा के दिन नमाज जुमा अदा करने के बाद या नमाज असर अदा करने के बाद उस जगह से उठने से पहले 80 मरतबा दरूद पाक पड़ेगा तो उसके 80 साल के गुनाहों को मुआफ कर दिया जाएगा और 80 साल की इबादत का सवाब लिख दिया जाएगा। इसके अलावा जो शख्स जुमातुल मुबारक वाले दिन अपने गुनाहों से तौबा करता है, अपने गुनाहों पर नदामत की आंसू बहाता है, अपने गुनाहों को अल्लाह से मुआफ करवाता है, इल्तजाएं करता है और अपने वालिदैन को अस्तगफिरुल्लाह या अस्तगफार की कोई दुआ पढ़ के बख्शता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत में उसके वालिदैन के दर्जात को बुलंद करता है। और जब वो शख्स जन्नत में अपने बुलंद दर्जे को देखता है तो अल्लाह से पूछता है कि या अल्लाह, मैंने तो ऐसा कोई अमल नहीं किया जिसकी बदौलत आपने मेरे दर्जे को बुलंद किया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जवाब देगा कि तुम्हारी औलाद ने तुम्हारे लिए मगफिरत की दुआ की है जिसकी बदौलत मैंने तुम्हारे दर्जात को बुलंद फरमा दिया। तो वो बड़ा खुश और राजी होगा कि मेरे बच्चे ने मेरे लिए तौबा इस्तगफार या इस्तगफार का तोहफा भेजा है और उसके पढ़ने से मेरे दर्जात को बुलंद किया गया, मेरे मुकामात को बुलंद किया गया। तो आप सबसे गुजारिश है कि जुमातुल मुबारक वाले दिन चाहे 100 मरतबा, चाहे 313 मरतबा, चाहे 500 मरतबा या 1000 मरतबा आपने अस्तगफिरुल्लाह या तौबा इस्तगफार की कोई दुआ पढ़नी है और अपने वालिदैन को बख्श देना है, अपने लिए अल्लाह से दुआ करनी है, अपने नसीब और मुकद्दर को बदलने के लिए अल्लाह से दुआ करनी है। इंशाअल्लाह रब्बे करीम आपकी दुआओं और सदाओं को जरूर सुनेगा और आप अल्लाह से जो मांगेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको जरूर अता फरमाएगा। याद रखें, दुआएं मांगना बहुत जरूरी होती हैं क्योंकि नसीब से ज्यादा कीमती दुआ होती है। क्योंकि जब जिंदगी में सब कुछ बदल जाए तब इंसान के पास दुआ ही बचती है जो नसीब बदल कर रख देती है। तो आप रब्बे करीम से खूब दुआएं किया करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र किया करें, जिक्र मुस्तफा किया करें, अल्लाह और उसके नबी को राजी किया करें, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करें। इंशाअल्लाह रब्बे करीम दुनिया और आखिरत की तमाम कामयाबियां आपके कदमों में रखेगा। अब हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं और आपको अमल बताते हैं, आपको दुआएं बताते हैं कि आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन कौन कौन से अमाल करने हैं, कौन कौन से कलिमात पढ़ने हैं। इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे दिली गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन पूरा दिन आपके पास होगा, जब आपका दिल चाहे आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। सबसे पहले आपने 100 मरतबा या 313 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह या अस्तगफार की कोई दुआ पढ़नी है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बि व अतूबु इलैहि अल्लाहुम्मा गफिरली रब्बी गफिरली। कोई भी कलिमात, कोई भी दुआ आप अस्तगफार की या तौबा इस्तगफार का कोई भी अल्फाज पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज्जत से अपने गुनाहों की जरूर तौबा करें क्योंकि अल्लाह को जवानी की तौबा बड़ी पसंद है। और जब कोई जवान बंदा सच्चे दिल के साथ अल्लाह से अपने गुनाहों की मुआफी मांगता है, तौबा करता है तो अल्लाह करीम 40 दिन के लिए कब्रिस्तान से अजाब को उठा लेता है। तो अगर हमारी वजह से कब्रिस्तान से अजाब उठा लिया जाए, हमारे मुकद्दर को बदल दिया जाए, हमारे नामाई माल में नेकियां लिख दी जाएं, तो ये घाटे का सौदा नहीं। आप सबसे गुजारिश है कि जुमातुल मुबारक
المبارک والے دن اللہ رب العزت سے توبہ استغفار کا ضرور سوال کریں، وہ بخشنے والا مہربان غفور الرحیم ہے۔ نمبر 2 پہ آپ نے جمعۃ المبارک والے دن صرف 80 مرتبہ نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد یا نماز عصر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر ان کلمات کو پڑھنا ہے: اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ ان کلمات کو آپ نے 80 مرتبہ پڑھنا ہے، اور جب آپ 80 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم ان کلمات کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور جب آپ 100 مرتبہ ان کلمات کو بھی پڑھ لیں تو پھر آپ نے 100 مرتبہ ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الغفور الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الغفور الرحیم ان کلمات کو بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور جب آپ ان کلمات کو بھی 100 مرتبہ پڑھ لیں تو آخر میں پھر آپ نے صرف 70 مرتبہ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین کا ورد کرنا ہے، اور آخر میں پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، چاہے 3 مرتبہ پڑھ لیں چاہے 7 مرتبہ پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں یا کوئی چھوٹے سے چھوٹا درود پاک پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اور جب آپ نے وظیفہ مکمل کر لینا ہے تو پھر آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو ہم نے خالص تیری رضا کے لیے کیا، اے ہمارے پروردگار ہماری دعاؤں کو سن لے، ہماری صداؤں کو سن لے، ہماری بخشش اور مغفرت فرما، اور جو لوگ بیماریوں میں مبتلا ہیں، جو تیرے بندے پریشان ہیں، مولا ان کی بیماریوں اور پریشانیوں کو ختم فرما، تکلیف کو ختم فرما، اور ان پر اپنا خاص فضل اور کرم عطا فرما۔ اے ہمارے پروردگار ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما جنہیں تو نے ہدایت عطا فرمائی اور صراط مستقیم پر چلنے والا بنایا اور توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور تیرے شکر گزار جو بندے ہیں ہمارا بھی ان میں شمار کر دے۔ اپنے لفظوں میں آپ نے رب کریم سے دعا کرنی ہے کہ اے ہمارے پاک پروردگار جو سر تیرے سامنے جھکتا ہے ہمیں وہ سر عطا فرما، جو زبان تیرا ذکر کرتی ہے ہمیں وہ زبان عطا فرما، جو دل تیری یاد میں دھڑکتا ہے ہمیں وہ دل عطا فرما، جو آنکھ تیری یاد میں روتی ہے ہمیں وہ آنکھ عطا فرما، اور ہمیں ایسا یقین کامل عطا فرما کہ ہمارا یہ یقین ہو کہ ہم نے مانگنا ہے ہمیں عطا کیا جائے گا۔ رب کریم سے آپ مانگ کر تو دیکھیں، اللہ کن کا حکم دے گا فیکون، خود بخود ہوگا۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ جمعۃ المبارک والے دن اس عمل کو، اس وظیفے کو، ان مقدس دعاؤں کو، ان کلمات کو ضرور پڑھیں، اپنے نصیب اور مقدر کے لیے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کریں جمعۃ المبارک کے دن کے صدقے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اللہ کریم آپ کو دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں، تمام کامیابیاں عطا فرمائے گا، اور آپ پر اپنا ایسا فضل اور کرم عطا فرمائے گا کہ لوگ آپ کی قسمت پر حیران رہیں گے۔ تو اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ جمعۃ المبارک والے دن خود بھی کریں، اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس مقدس وظیفے سے استفادہ حاصل کریں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔